बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। अफ़गानिस्तान में गैर मुल्की जो सफ़ारतकार हैं वो और गैर मुल्की लोग जो वहाँ पर काम करने के लिए गए हैं उन पर जो पिछले चंद महीनों में वाक़यात हुए हैं आज उसके ऊपर बात करना चाहता हूँ। सितंबर के महीने में रूसी सफ़ारत खाना जो कि एक बहुत बड़ा सफ़ारत खाना है और बड़ा पुराना सफ़ारत खाना है, वहाँ पर हमला होता है और उसमें रूसी सफ़ारतकार और कुछ और लोग वहाँ पर वो ज़ख्मी होते हैं। उसके कुछ अर्सा के बाद पाकिस्तानी एम्बेसी के ऊपर एक हमला होता है जिसमें निज़ामानी साहब जो कि 4 DFAs हैं उनको शूटर अटैक के ज़रिए असैसिनेट करने की कोशिश की जाती है, जिसमें SSG का एक शख्स एक एहलकार SSG का एक एहलकार ज़ख्मी होता है। और उसके बाद उसके ठीक हफ्ता 10 दिन के बाद चीनी होटल उसके नाम से लोग जानते हैं, हाल तो उसका नाम काबुल होटल है प्रॉबेबली, वहाँ पर एक हमला होता है जिसमें हॉस्टेज सिचुएशन होती है और बाद में जो हमलावर हैं उनको हलाक कर दिया जाता है सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से, तालिबान या अफ़गान हुकूमत की सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इन तीन ममालिक रूस, पाकिस्तान और चीन, इन तीन ममालिक पर खुरासान ISI के वो तीनों को क्लेम करती है और तीनों को क्यों टारगेट करती है, सवाल ये पैदा होता है जिसके ऊपर बात करना चाहूँगा। अगर हम थोड़ा सा गौर करें तो तालिबान के आने में, तालिबान के वापस दोबारा हुकूमत में आने में और तालिबान की 20 साला स्ट्रगल में वो कौन से ममालिक थे जिनके ऊपर इल्ज़ाम लगा अमेरिका की तरफ से और कुछ और ममालिक की तरफ से, और इवन अफ़गानिस्तान की जो हुकूमतें रहीं करज़ई साहब की या गनी साहब की या उनकी सिक्योरिटी एहलकार या उनके दूसरे करता धरता किन लोगों पर इल्ज़ाम लगाते रहे, तो उसमें सर फहरिस्त पाकिस्तान आता है कि पाकिस्तान तालिबान की आउट ऑफ द वे हेल्प करता रहा और अमेरिकन हमें डू मोर की गर्दान, जो मैं अक्सर कहता होता हूँ, डू मोर का हमें बार बार कहते रहे और ये भी कहते रहे कि जी पाकिस्तान तालिबान की सपोर्ट कर रहा है, और जिस वजह से तालिबान को अमेरिका और जो उनके इत्तेहादी थे वो उनको कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। और उसी की कंटिन्यूशन में फिर ये भी देखते चलें कि वही अमेरिका जो कि पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाता रहा, उसी अमेरिका ने पाकिस्तान को फिर अप्रोच किया और कहा कि जी हमारी बातचीत करें ताकि हम किसी जगह पहुँचे। अफ़गान हुकूमत भी बार बार इसी चीज़ के ऊपर पाकिस्तान को, इसलिए कि ये तमाम ममालिक समझ रहे थे कि पाकिस्तान शायद तालिबान को कंट्रोल कर रहा है। तालिबान को कंट्रोल कोई नहीं कर सकता, ना आज हो रहे हैं और ना आज से पहले कभी होते रहे। हाँ, तालिबान के ऊपर पाकिस्तान का इन्फ्लुएंस रहा, तालिबान को पाकिस्तान सपोर्ट करते रहे, इसमें अभी कोई कंटेस्ट करने वाली की ज़रूरत नहीं है। लेकिन एक पाकिस्तान, दूसरा इसके बाद बड़ा जो अंसर आता है या जो दूसरा बड़ा मुल्क आता है जिसके ऊपर इल्ज़ाम लगे, उसमें रूस का नाम भी लिया जाता है। ऑल्दो रूस के बिल्कुल इंटरेस्ट हैं। रूस जब अमेरिका वहाँ पर था तो एक पुरानी कहते हैं दुश्मनी का जवाब, जो कि रूस जब सोवियत यूनियन ने इन्वेड किया था तो उस वक़्त अमेरिका की मदद से, अमेरिका और दुनिया की मदद से अफ़गान अवाम ने और अफ़गान फोर्सेस ने सोवियट्स के ख़िलाफ़ जंग लड़ी थी 10 साला और उसमें कामयाबी हासिल की थी। तो एक किस्म की अमेरिका की जब यहाँ ग्लोबल वार ऑन टेररिज्म में वो लोग आए तो रशियन वर हैप्पी, नाउ दे वर रशियन, सो रशियन वर हैप्पी कि चलें इनको भी एक मज़ा चखना चाहिए अफ़गानिस्तान का, इसलिए कि उससे पहले ब्रिटिश और फिर रशियन दोनों चख चुके थे, लेकिन अमेरिका अभी रहता था। सो अमेरिका के वहाँ पर शिकस्त खाने में 20 साल की जंग में अगर तालिबान की सपोर्ट का इल्ज़ाम रूस पर लगता है तो मेरा ख़्याल है मैं उसको सपोर्ट इसलिए करूँगा कि बिकॉज़ कोल्ड वॉर के बाद और अमेरिकन के यहाँ आने की एक बड़ी वजह रूस और चाइना भी थे, बियॉन्ड द स्टेटेड ऑब्जेक्टिव्स जो कि
امریکہ نے گلوبل وار آن ٹیررزم میں کہے تھے. تو دوسرا ملک جو کہ طالبان کی مدد کر رہا تھا اور ان کو اس نے سروائیول کی جنگ جو طالبان نے لڑی اور پھر لبریشن یا ایگزٹ آف امریکن فورسز، اس میں ان کا بھی نام پڑتا ہے. تیسرا ملک چائنا کی کنٹینمنٹ از ون آف دی میجر آبجیکٹیوز جو ہمیشہ سے امریکہ کا رہا ہے، اور 2015 سے 2025 تک چائنا کی جو ایکسٹینشن کا یا چائنا کی جو آبجیکٹیو ہے 2025 والا گلوبل پار یا گلوبل ہیجمنی یا پولیٹیکل یا جیو پولیٹکس میں جب ہم پڑھتے ہیں تو اس کو دیکھتے ہیں تو چائنا کی سپورٹ آلدو اس کو کوئی بھی پروو نہیں کر سکا کہ چائنیز اس کو سپورٹ کرتے رہے، اس لیے کہ ایک چیز اور بھی بتاتے چلیں کہ یہ تینوں ممالک پاکستان، روس اور چین ان تینوں نے امریکن گلوبل وار آن ٹیررزم میں امریکہ اور دوسرے ممالک کی مدد بھی کی ہے. روس نے بھی مدد کی، چین نے بھی مدد کی، اور پاکستان جو کہ بعد میں ٹیررزم کا ٹارگٹ رہا، اس نے بھی طالبان کے خلاف امریکہ کی مدد کی تھی. لیکن اس کے باوجود ان تینوں ممالک کو طالبان کی جو سروائیول کی 20 سال کی جنگ ہے جس میں انہوں نے امریکن فورسز اور افغان فورسز کے خلاف وہ لوگ نبرد آزما رہے، اس جنگ میں ان تینوں ممالک کا نام لیا جاتا ہے. اور شاید ISIK، اب یہاں پر ایک سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ آخر کیوں ان تین ممالک کو کی جو ڈپلومیٹک پریزنس ہے یا فارن پریزنس ہے اس کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے افغانستان میں، کابل میں اسپیسیفکلی. کیا اس کا امریکہ کی شکست سے کوئی تعلق ہے؟ ہو سکتا ہے، نہیں بھی ہو سکتا. ISIK کو کون سپورٹ کر رہا ہے اور ISIK کو کون پلان کر کے اور یہ ٹارگٹ دے رہا ہے، یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ایک بڑا سوال کہ رپورٹس آئی ہیں کہ طالبان کی امریکن کے ساتھ انگیجمنٹ بھی چل رہی ہے اور کابل میں چل رہی ہے، اور کابل میں امریکن اہلکار بھی ہیں جو کہ طالبان سے ملتے ہیں، اور انہوں نے کچھ ان کو فنڈنگ بھی کی ہے. اس فنڈنگ میں سے جو کہ وہ فریزڈ ایسٹ تھے تاکہ وہ لوگ سسٹین کر سکیں یا اس عوام کو، آلدو امریکہ سب سے بڑا ڈونر کنٹری بھی اس وقت ہے افغانستان کے لیے، جو عوام کو دے رہے ہیں تھرو آف کورس نان اسٹیٹ ایکٹرز لائک NGOs کی میں بات کر رہا ہوں، ان کے تھرو ان کو امداد دی جا رہی ہے اور ایڈ دی جا رہی ہے. تو طالبان کے خلاف ISIK پھر کیوں نبرد آزما ہے، یہ بھی ایک سوال پیدا ہوتا ہے. پھر ان تین ممالک کو صرف کیوں ٹارگٹ کیا گیا؟ وہاں پر تو ان کے علاوہ بھی بہت سارے ممالک کی ڈپلومیٹک پریزنس اگر ریکگنائز نہیں ہے، لیکن وہاں پر فارن نیشنلز کی پریزنس تو ہے. لیکن ان تین ممالک کو کیوں ISIK نے ٹارگٹ کیا، یہی سوال میں آج آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں. اور اپیرنٹلی آف کورس ISIK کیا چاہتی ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے. ڈسکس کرتے رہیں گے مختلف قسم کے جو واقعات رونما ہو رہے ہیں افغانستان میں اور پاکستان کے ساتھ جو بارڈر ہے وہاں پر. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس پہ بات کریں گے. تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ.